मुझे क्यों दे दीजिए। अवान साहब, गुज़िश्ता रोज़ भी स्पेन के करीब साहिल के पास एक हादसा हुआ, गैर कानूनी तौर पर तारकीन कश्ती का हादसा हुआ। तकरीबन 40-50 के करीब जो है पाकिस्तानी उसमें अब तक जहाँ भाग हो चुके हैं। गुज़िश्ता बरस भी जो है वो एक हादसे में 250-280 के करीब जो है वो अफराद जहाँ भाग हुए थे। क्या क्यों जो है वो लोग लीगल तरीके को छोड़कर गैर कानूनी तौर पर दीगर ममालिक जाने की कोशिश करते हैं, क्या वजूहत हैं? देखें, ये जो ट्रेजेडीज़ हो रही हैं, और ये भी बहुत बड़ी ट्रेजेडी है। पिछले साल जो ट्रेजेडी हुई थी वो भी बहुत बड़ी थी, जो यूनान में हुई थी, एथेंस के पास। और ये अब जो हुई है ये तो बहुत ही शॉकिंग है, क्योंकि इसमें पता ये चला है कि इसमें जो है ना वो बच्चे और औरतें भी थे, मर्दों के अलावा। और ये जो सिलसिला है ये तो नया तो नहीं है। आपको शायद ये पता नहीं होगा कि ये पॉकेट्स हैं पूरे मुल्क में। कुछ ऐसे एरियाज़ हैं, मंडी बहाउद्दीन, गुजरात, गुजरांवाला, ठीक है ना, स्वात, ये कुछ एरियाज़ ऐसे हैं कि जहाँ से लोग ये माइग्रेंट के तौर पे अनडॉक्यूमेंटेड तरीके से जाते हैं। मैं उनको इलीगल नहीं कहूँगा, क्योंकि माइग्रेशन का एक प्रोसेस है, पूरी दुनिया में है, पूरी दुनिया में माइग्रेशन होती है, तो उसको अनडॉक्यूमेंटेड तो कहना ठीक है, लेकिन इलीगल कहना सही नहीं है। अब इशू ये है कि ये जो चीज़ें जब आपको पता है कि अगर एक मोहल्ले से 4 लोग चले जाएं और वो उनके घर जो है ना महल बनना शुरू हो जाएं, और वो अमेरिका में या यूरोप में या यूके में या किसी और मुल्क में वो अपनी आसूदा उसमें पहुंच जाएं, तो फिर दूसरे लोग भी उसी फुट स्टेप्स को लेकर चलते हैं। तो इस हवाले से मैं समझता हूँ कि ये एक रेगुलर प्रोसेस है, जिसको कि पता भी है कि कौन कौन से पॉकेट्स हैं। तो गवर्नमेंट ने इस पर कभी सीरियस नोट लिया ही नहीं। अभी मौजूदा मैंने देखा कि पहली दफ़ा ऐसा मैंने देखा कि प्राइम मिनिस्टर ने इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और प्राइम मिनिस्टर के बार बार स्टेटमेंट भी आ रहे हैं, विच इज़ अ गुड साइन। लेकिन देखें, जो इसके रीज़न्स तो बहुत सारे हैं, लेकिन जो सबसे बड़ा रीज़न है कि पाकिस्तान में जब आप नौजवानों के पास रोज़गार के मौके नहीं होंगे, गुर्बत बढ़ेगी, और जो हमारे यहाँ इन्फ्लेशन जो जितना बढ़ा हुआ है, और रोज़गार दिन ब दिन कम से कम तर होते जा रहे हैं, और लोग गुर्बत की सतह से भी नीचे जा रहे हैं, तो ऐसी सूरत में भी लोग, वो ईरान का बॉर्डर हो या अफ़गानिस्तान का बॉर्डर हो या चाइना का बॉर्डर हो, कोई भी बॉर्डर हो, वो क्रॉस करते हैं। अब उसमें बहुत सारे माफियाज भी काम करते हैं, और ये ज़ाहिर है कि दुनिया में जो 4 ऐसे बड़े काम हैं जिसमें खरबों रुपया इन्वॉल्व है, नारकोटिक्स और आर्म सेल के बाद माइग्रेशन जो है, और माइग्रेशन के जो नेटवर्क्स हैं वो थ्राइव करते हैं, वो तरक्की करते हैं। उनके पास सारे रूट्स होते हैं, उनको पता है कहाँ से निकलना है, क्या करना है। और मैं आपको ये भी बताऊं कि जो हमारी लॉ एंड ऑर्डर की जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, जिसमें 2 एजेंसीज इसमें इन्वॉल्व हैं जो इसको देखती हैं, उसमें एक FIA है और एक बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। ये 2 एजेंसियां हैं जिनके ये सारी, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का हमने नहीं सुना कि कोई उनकी ट्रेनिंग हुई है या उनको किस तरह देखते हैं, अगर बॉर्डर पे लोग पकड़े जाएं तो क्या होगा, औरतें मिल जाएं, बच्चे मिल जाएं, उधर से आ रहे हों या यहाँ से जा रहे हों। क्योंकि पाकिस्तान जो है वो सेंडिंग कंट्री भी है पूरी दुनिया में माइग्रेंट्स का और ह्यूमन स्मगलिंग के हवाले से, और दूसरा पाकिस्तान जो है रिसीविंग कंट्री भी है। हमारे पास ईरान से, अफ़गानिस्तान से, इंडिया से, बहुत सारे और मुल्कों से, अफ्रीका से भी, सेंट्रल एशिया से भी लोग यहाँ पे आते हैं जो अनडॉक्यूमेंटेड। और पाकिस्तान ट्रांजिट भी है, क्योंकि पाकिस्तान से ट्रांजिट बहुत आसान है। आपको मेजॉरिटी लोग जो है मिलेंगे जो बर्मीज़ हैं या अफ़गानी हैं या ईरानी हैं, वो यहाँ आके आराम से पासपोर्ट बना लेते हैं, ID कार्ड बना लेते हैं और पाकिस्तान के नाम पे चले जाते हैं। आपको पता है सऊदी अरब में जितनी भी ज़्यादातर नारकोटिक्स के हवाले से चीज़ें हुई, उनमें मेजॉरिटी अफ़गानी है, लेकिन उनके पास पासपोर्ट पाकिस्तानी है। तो ये सारे रीज़न्स हैं। और जहाँ तक रहा कि ये कैसे इसको ठीक कर सकते हैं, पाकिस्तान अकेला इसको हैंडल नहीं कर सकता। ये मैं कैटेगोरिकली ये बात कर रहा हूँ, क्योंकि वजह यह है कि पाकिस्तान एक बहुत बड़ा मुल्क है, ओवर पॉपुलेटेड है, और इसके पोरस बॉर्डर्स हैं, बहुत ज़्यादा बॉर्डर्स हैं। हम 5-6 कंट्रीज़ के साथ हमारे बॉर्डर लगते हैं, और वहाँ से लोग आराम से निकल जाते हैं, क्योंकि इनके पास इतनी फोर्स भी नहीं है कि हर जगह एक आदमी खड़ा कर दें। और फिर
اس کو چیک کرنے کے لیے چیزیں جو روٹس ہیں, چاہے وہ سی روٹس ہوں یا روڈ کے روٹس ہوں یا ایئر روٹس ہوں, اور پھر لیکیج زیادہ آپ دیکھتے ہیں کہ جہاں پہ آرگنائز کرائم کام کرتا ہے وہ ایئرپورٹس پہ جو ہونا ہوتا ہے. پھر اسٹو اوے کیس جو جس میں ہوتا ہے کہ بحری جہازوں میں لوگ چھپ کے جاتے ہیں, جو مال بردار جہاز آتے ہیں ان میں بھی افریقن بھی آ جاتے ہیں اور یہاں سے بھی جاتے ہیں, تو وہ بھی ایک روٹ ہے. اور پھر کشتیوں کے ذریعے, یا پھر ہوتے لیگل ہیں, مثال کے طور پہ کوئی بندہ لیگل ٹرکی گیا یا لیگل لیبیا گیا, لیکن وہاں سے وہ انلیگل ہو گیا آگے, اور ان کے وہاں ٹریفکرز موجود ہیں, ٹریفکنگ کو جو ہے نا وہ کرنے والے, تو وہ پھر ان کے وہ انلیگل ٹرانزٹ شروع ہو, ہیومن اسمگلنگ شروع ہو جاتی ہے. تو وہ جو ہیومن اسمگلنگ ہے وہ پاکستان سے نہیں ہو رہی, وہ ان ملکوں سے ہو رہی ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ ہیومن اسمگلنگ پھر اس طرح بہت سارے لوگ لیگل ہوتے ہیں جو دبئی جاتے ہیں, پھر وہاں سے کیسے نکل کے چلے جاتے ہیں, یا افریقہ جاتے ہیں وہاں سے کیسے جاتے ہیں. تو یہ سارے ایسی چیزیں ہیں کہ جن میں کہ جس کے لیے ایک کمپریہنسو پالیسی بنانے کی ضرورت ہے. لا صرف بنانا کافی نہیں ہے, کیونکہ اگر آپ صرف لا پہ ڈیپینڈ کریں گے, لا از ویری امپورٹنٹ, اور لا جو ہے ہمارے ہاں جو لا ہے وہ اتنا خراب بھی نہیں ہے, اس کو ذرا امپرومنٹ کی گنجائش تو رہتی ہے. اور ہم تو سالہ سال سے اس پہ کام کر رہے ہیں, ہماری آرگنائزیشن لائز فار ہیومن رائٹس اینڈ لیگل ایڈ, اور ہم اس پہ بات کرنے والی پہلی آرگنائزیشن ہے کہ جنہوں نے جو مائگریشن, انڈاکومنٹڈ ورکرز, ٹریفکنگ ان ویمن اینڈ چلڈرن, ان سب پہ ہماری وائسز ہیں. ابھی سپریم کورٹ میں ہماری جو ہے نا وہ ایک پٹیشن پینڈنگ ہے جس میں ہم نے چائلڈ ٹریفکنگ, چائلڈ مسنگ اور چائلڈ کڈنیپنگ پہ ابھی کورٹ نے اس پہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ جو بنی ہے سپریم کورٹ کی, انہوں نے اس پہ کاگنیزنس لی ہوئی ہے, اور انہوں نے کوئی 37 منسٹریز اور کمیشنز کو کہا ہے کہ آپ کا رول کیا ہے, بتائیں آپ کیا کر رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ یہ اس پہ بڑی ایک ریگولر میراتھن کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کس طرح اپنے لوگوں کو ہم یہاں روزگار بھی فراہم کریں. اور اس میں ایک اور جو ریزن ہے, جو بڑا ریزن ہے, وہ یہ ہے کہ اب دنیا اتنی سمٹ گئی ہے کہ پیسے کا فلو تو بڑھ گیا ہے. آپ کسی ملک سے پیسہ منگانا چاہیں, بھیجنا چاہیں, جو پہلے بہت مشکل کام ہوتا تھا, لیکن آپ ہیومنلی ہم جیسے لوگ بھی جو پوری دنیا میں ٹریول کرتے رہے, اگر ہم ویزا اپلائی کرتے ہیں تو ہمیں مہینے کے بعد ہمیں پاسپورٹ ملتا ہے, پہلے 2 دن میں مل جاتا تھا. تو ان ملکوں نے جب اپنی ریسٹرکشن بڑھائی ہیں, جو سارے ریسورسز پوری دنیا سے لے کر انہوں نے ہمیں کالونائز کر کے سارا کچھ لیا, اب انہوں نے بارڈر بند کر دیے. اب بارڈر بند کیا تو لوگ انلیگل جائیں گے, ان کو بھی چاہیے کہ اپنی جو پالیسیز ہیں ان کو ریلیکس کریں, اور لوگوں کو جو جانا تو ہے لوگوں نے, آپ ان کو روک نہیں سکتے. پوری دنیا میں مائگریشن کو کبھی آپ نہیں روک سکتے, اس کو ٹریفکنگ کا نام دے دیں, اس کو ہیومن اسمگلنگ کا نام دے دیں, لیکن یہ ایک انٹرنیشنل لیول پہ یو این کو اور باقی پلیٹ فارم پہ بیٹھ کے ان کو ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کہ ہم یہ جو کیجولٹیز ہیں اس کو کیسے روک سکتے ہیں. صرف بارڈر بند کرنے سے بات نہیں بنے گی. احمد صاحب یہ بتائیے گا کہ جو بارڈر سیکورٹی فورسز ہیں, یہ ایف آئی اے ہے, ان کی انوالومنٹ کی بات تو کی جاتی ہے, لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ اگر کسی افسر نے ہیومن ٹریفکنگ میں یا ایف آئی اے کوئی ملازم معاونت کرتا ہے تو اس کے خلاف خالی ڈپارٹمنٹل انکوائری کافی ہے, یا اس کی تھوڑی سزا سیویئر ہونی چاہیے؟ دیکھیں, جو آپ بات کر رہے ہیں وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہمارے ہمارے جو ایئرپورٹس ہیں وہاں پہ جو فورسز لگی ہوئی ہیں وہ کرپشن میں بہت بڑے لیول پہ انوالو ہیں. اس طرح کے کرپشن کہ کس طرح لوگ وہاں سے آرام سے نکل جاتے ہیں, ایک فون پہ ہی سارا کچھ ہو جاتا ہے. اور ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ ایون پارلیمنٹ میں بہت سارے ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کہ جن کی اپنی ریکروٹنگ ایجنسیز ہیں اور ان کا سارا اسٹیک ہے اس پہ, اور وہ ان علاقوں کے ہیں جہاں کا میں نے نام لیا کہ وہ ان کے اسٹیکس موجود ہیں. تو ہمیں وہ ساری چیزیں بھی ایسے لوگوں کو بھی بے نقاب کرنے کی ضرورت ہے جو ایف آئی اے پہ اثر رسوخ کرتے ہیں, اور اندر جو کالی بھیڑیں ہیں ان کو بھی ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایف آئی اے ایک ایسی ایجنسی بن گئی ہے کہ جو کام ہوتا ہے اس کو دے دو, کبھی آپ نے سائبر کرائم ہے اس کو دے دو, ایف آئی اے ہیومن اسمگلنگ ہے اس کو دے دو, اگر کرپشن ہے اس کو دے دو. بھائی آپ ایجنسیوں کو ایک اتھارٹیز بنانے کی بات کریں. ہم نے ایک زمانے میں جب آواز اٹھائی تھی تو ہم نے کس بات پہ آواز اٹھائی تھی کہ یہاں سے بچے اسمگل ہوتے ہیں, نومولود بچے, ٹریفکنگ ہوتی ہے بچوں کی, اور وہ بہت سارے کیس آپ کے سامنے ریگولر آ رہے ہیں کہ جو ایڈاپشن جو ہے فالس ایڈاپشن بری بات نہیں ہے. ایڈاپشن کے لیے آج تک پالیسی گورنمنٹ نے نہیں بنائی ہے کہ گورنمنٹ بنا دے پالیسی کہ بھائی ایڈاپشن ہونا ہے. لیگل ایڈاپشن میں بہت سارے پاکستانی باہر ملک میں رہتے ہیں, یا ان کی کہیں باہر کے کسی کے اس کے ساتھ میرج ہوئی ہے تو بچے اڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں,
तो उनको हमारे पास कोई एजेंसी तो होनी चाहिए ना कि लीगल तरीके से अडॉप्ट करके लेके जाए, तो वो इलीगल फिर लेके जाते हैं। तो ये सारे रास्ते आपको रोकने होंगे और इन एजेंसियों को भी आपको एक एक्सक्लूसिव इनके यूनिट्स आपको बनाना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि वो आदमी कल जो है ना एयरपोर्ट पे बैठा हुआ है और परसों वो बैंकिंग के केसेस कर रहा है FIA में। तो आपको एक्सक्लूसिव एक्सपर्ट लोगों की ज़रूरत होगी। और फिर जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस है, जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स जो है BSF, उसको भी हमें प्रॉपरली एक्टिवेट करने की ज़रूरत है। बॉर्डर्स पे आपको शेल्टर भी बनाने की ज़रूरत है कि जब आप इनको अरेस्ट करें तो इनह्यूमन ना करें, इनके साथ ज्यादती ना करें आप, क्योंकि ये लोग अपने देखें इकोनॉमिक माइग्रेंट्स हैं ज़्यादातर, इनमें जो लोग हैं ये इकोनॉमिक माइग्रेंट्स हैं। तो हमें इन पे तरस भी खाना चाहिए कि वो अपनी ज़िंदगियां दाव पे लगा रहे हैं, पाँव कट जाते हैं उनके, बर्फ़ में जा रहे होते हैं, आप सोच नहीं सकते उनके साथ क्या क्या गुजरती है, और वो स्टोरीज रोज़ाना आप सामने आ रही हैं। तो इस पे हमें बहुत कॉम्प्रिहेंसिव स्टेप्स की ज़रूरत है, डिपार्टमेंट के लेवल पे भी, एयरपोर्ट्स पे भी, जो है ना बॉर्डर्स पे भी, और दूसरी जो UN को जिस तरह से एक्टिवेट करने की ज़रूरत है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है सर, थैंक यू वेरी मच सर। ठीक है।